मेरे प्यारे दोस्तों माँ बहनों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, एक मरतबा सूरह रहमान, दुरूद इब्राहिम और सूरह मुल्क को पढ़ने और सुनने के बेशुमार फ़ायदे हैं, बेशुमार इनकी फजीलतें और बरकतें हैं। अगर आप पढ़ना नहीं जानते हैं, आपको पढ़ना नहीं आता है, तो पहले हम आपको सिर्फ एक मरतबा इन सूरह की तिलावत करके सुना देते हैं, आखिर में इसके फ़ायदे बताते हैं और आप सबके लिए दुआ भी करेंगे। चलिए मेरे अजीज दोस्तों, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमानु अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बानिन वन नज्मु वश्शजरु यस्जुदान। वस्समाअ रफ़अहा व वदअल मीज़ान अल्ला ततगौ फिल मीज़ान व अक़ीमुल वज़न बिल क़िस्ति व ला तुख़्सिरुल मीज़ान वल अर्ज़ वदअहा लिल अनाम फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन नख़्लु ज़ातुल अकमाम वल हब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर रैहान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार व खलक़ल जान्न मिन मारिजिम मिन नार फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैनि फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। मरजल बहरैनि यल्तक़ियानि बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। यख़रुजु मिनहुमल लुअ्लुअु वल मरजान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। वलहुल जवारिल मुंशआतु फ़िल बहरि कल आलाम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वज्हु रब्बिका ज़ुल जलालि वल इकराम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। यसअलुहु मन फ़िस समावाति वल अर्द कुल्ल यौमिन हुवा फ़ी शअन फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। सनफ़्रुग़ु लकुम अय्युहस सक़लान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। या माशरल जिन्नि वल इंसि इन इस्ततअतुम अन तंफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फंफुज़ू ला तंफुज़ूना इल्ला बिसुल्तान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। युरसलु अलैकुमा शुवाज़ुम मिन नार व नुहासुन फला तंतसिरान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। फ़इज़ा इंशक़्क़तिस समाअु फ़कानत वरदतन कद्दिहान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। फ़यौमइज़िन ला युसअलु अन ज़ंबिही इंसुन वला जान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। युग़फ़ुल मुजरिमून बिसीमाहुम फ़युअख़ज़ु बिन्नवासी वल अक़दाम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। हाज़िही जहन्नमुल्लती युकज़्ज़िबु बिहल मुजरिमून यतूफ़ून बैनहा व बैन हमीमिन आन फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। वलिमन ख़ाफ़ मक़ाम रब्बिही जन्नतान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। ज़वाता अफ़नान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान।
فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين। تو آپ سبھی نے اس ویڈیو کے اندر ایک مرتبہ سورہ رحمان درود ابراہیم سورہ ملک کی تلاوت کو سنا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں ان کو صرف ایک مرتبہ پڑھنے اور سننے کے کیا کیا فائدے ہیں؟ تو آپ اب جان لیجئے۔ ہاں میرے عزیز دوستوں، ماں بہنوں، بے شمار ان کے فائدے ہیں، میں چاہ کر بھی بیان نہیں کر پاؤں گا اور آپ چاہ کر بھی شمار نہیں کر پائیں گے۔ اگر آپ کو قرآن پڑھنا آتا ہے، آپ صحیح طریقے سے تجوید کے ساتھ پڑھنا جانتے ہیں، تو آپ روزانہ صرف ایک مرتبہ سورہ رحمان، درود ابراہیم اور سورہ ملک کو پڑھ بھی سکتے ہیں۔ مگر نہیں پڑھنا جانتے ہیں، آپ کے آگے کوئی مجبوری ہے یا پھر آپ قرآن کو صحیح طریقے سے تجوید کے ساتھ پڑھنا نہیں جانتے ہیں، تو اسی لیے میں نے خود الحمدللہ ان سورہ کی تلاوت کر کے آپ کو سنائی ہے۔ آپ روزانہ صرف ایک مرتبہ صبح اور شام میں سن ہی لیا کریں۔ یقین کے ساتھ کہتا ہوں، اگر آپ نے یہ وظیفے کو جاری رکھا، اس عمل کو کرتے رہے، ایک عادت بنا لی، ایک معمول بنا لیا سننے کا، تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کی زندگی کی پریشانیوں کو دور فرما دے گا۔ سبحان اللہ۔ ہاں میرے پیارے دوستو، اگر آپ کی زندگی میں جو پریشانیاں، الجھنیں، دشواریاں ہیں، وہ آپ کو دور ہوتی نظر آئیں گی۔ اگر آپ کے آگے بہت زیادہ کوئی پریشانی، مشکل آ گئی ہے، تو وہ بھی دور ہو جائے گی۔ کس کی برکت سے؟ سورہ رحمان، درود ابراہیم
और सूरह मुल्क को पढ़ने या सुनने की बरकत से। दूसरा इसका फ़ायदा यह है कि अगर आप ये चाहते हैं कि मैं खूब पैसा कमाऊं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे गैब से पैसा दे, मैं अमीर इंसान बन जाऊं, तो आप रोज़ाना इन सूरह को सुनकर अल्लाह ताला की बारगाह में अपने हाथों को उठाएं और कहें, मौला मैंने सूरह रहमान, दुरूद इब्राहीम, सूरह मुल्क की तिलावत को सुना है, इसकी बरकत से मौला मुझे मालदार बना दे, गैब से मुझे दौलत नवाज दे। तो इंशाअल्लाह कोई ना कोई ज़रिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पैदा फरमा देगा जिसके वजह से आप बेहिसाब पैसा कमा पाएंगे। किसकी बरकत से? कुरान को पढ़ने या सुनने की बरकत से। और भी बेशुमार इसके फ़ायदे हैं। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, और आप ये चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में बुरे दिन चल रहे हैं, आप डिप्रेशन पे रह रहे हैं, तो आप रोज़ाना इन सूरह को सुनना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह फिर आप इनके कमाल देखना। बस आपको नमाज़ों की पाबंदी करना है, नमाज को किसी भी हालत में नहीं छोड़ना है। और इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमल का दारो मदार नियतों पर है। जैसी आप नियत रखेंगे वैसा आपको सिला मिलेगा। तो आप अपनी नियत को अच्छा और सच्ची रखें, यकीन कामिल रखें और फिर सुनकर देखें। चलिए आप सबके लिए दुआ करते हैं। आप कमेंट बॉक्स में एक मरतबा आमीन ज़रूर लिख देना। अगर अल्लाह ताला ने हम में से किसी एक के आमीन को पसंद कर लिया और अपनी बारगाह में कबूल कर लिया तो इंशाअल्लाह हमारी तमाम दुआएं कबूल हो जाएंगी। मौलाए करीम हम सभी ने सूरह रहमान, दुरूद इब्राहीम, सूरह मुल्क की तिलावत को सुना है। मौला सुनने की बरकत से हमारी तमाम परेशानियों को दूर अता फरमा, हमारी तमाम मुश्किलात को आसान फरमा। मौला हमारे कारोबार में, दुकान में, मकान में बेशुमार बरकतें रहमतों का नुज़ूल अता फरमा। और जो हमारे भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं मौला, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं और जितने भी मेरे भाई बहन हैं मौला, उनकी तमाम जायज़ तमन्ना को पूरा अता फरमा। मौला जो बीमार हाल है मौला, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े में उन्हें शिफा अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अजीज़ दोस्तों, बड़ी मेहनत पड़ती है वीडियो बनाने में, तो आप सबसे दिल से छोटी सी गुजारिश है, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे। सब्सक्राइब करके इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। चलिए मेरे अजीज़ दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी को